अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम हालात हाज़रा के साथ मैं हूं तौफीक शाह। नाज़रीन, पिछले प्रोग्राम में हमने गुफ्तगू की थी तहरीक इंसाफ ने आज़ाद कश्मीर में अपने तमाम हलकों से उम्मीदवारों की फहरिस्त जारी कर दी। अब 23 अप्रैल 2021 को पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पार्लिमानी इजलास हुआ। 27 अप्रैल 2021 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का इजलास आज़ाद कश्मीर हाउस इस्लामाबाद में मुनक्कद हुआ। इन सब पर बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद होंगे सीनियर तजिया निगार राजा हबीबुल्लाह खान साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कैसे हैं सर? जी अल्हम्दुलिल्लाह। राज साहब, अगर हम बात करें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना टिकट अनाउंस करके बाकी जो बड़ी पार्टियां हैं इनको ऑन नहीं कर दिया, इस बारे में आप क्या कहेंगे? इसमें देखें, थोड़ी सी ये टेक्निकल सी बात है। वो टेक्निकल इस तरह से है कि जो अनाउंस हुए हैं, जो पार्लिमानी बोर्ड ने सिफारिशात मुरतब की हैं, ये हतमी नहीं है। ये बेसिकली पीटीआई का जो पार्लिमानी बोर्ड है उसने ये सिफारिशात मुरतब की हैं और इन्हें जो हतमी जो फैसला है वो वज़ीर आज़म पाकिस्तान जनाब इमरान खान साहब करेंगे। तो इसमें ये भी गुंजाइश है कि इसे लटकाया भी जा सकता है और अगर वो हतमी कर देते हैं तो उसमें वक्ती तौर पे जो है, अगर कोई और आना चाहता है पीटीआई में शामिल होना चाहता है कोई इलेक्टेबल, तो उसके लिए इनके लिए मसाइल हो सकते हैं। और फिर ये भी हो सकता है कि कुछ इलेक्टेबल्स जो हैं वो इलेक्शन शेड्यूल अनाउंस होने के बाद जो है वो शायद वो आज़ाद उम्मीदवार के तौर पे भी लड़ें, क्योंकि आपको पता है कि आज़ाद कश्मीर का जो आइन है इसमें फ्लोर क्रॉसिंग का भी कानून है। फॉर एग्ज़ाम्पल, आप अगर एक जमात के टिकट से इलेक्शन लड़ें तो अगर आपने किसी दूसरी जमात में वो आपने शमूलियत की है तो वो आपकी जो नशिस्त है वो मनसूख हो जाती है और नए सिरे से वहाँ पे ज़मीनी इलेक्शन होता है। तो उससे बचने के लिए एक तरीका ये भी इस्तेमाल किया जाता है कि वहाँ पे जो है वो आज़ाद इलेक्शन लड़ा जाता है। फिर आज़ाद जो इलेक्शन लड़ता है उसके पास ऑप्शन होता है कि वो जो भी कोई हुक्मरान जमात हो या उसे वजारत या किसी और कोई और उसका इंटरेस्ट हो तो वो ज्वाइन कर लेता है। मतलब इस फहरिस्त में नाम तब्दील होने के चांसेस भी हैं? जी, इम्कान हैं, क्योंकि हतमी फैसला इमरान खान साहब ने करना है और इसमें से मेजॉरिटी वही होंगे जो ऑलरेडी जिनकी रिकमेंडेशंस हुई हैं। लेकिन फिर भी कोई कुछ केस ऐसे भी हो सकते हैं जिसमें नए चेहरे देखने में नजर आ सकते हैं। राज साहब, अगर हम 2016 के इलेक्शन की बात करें तो जमात इस्लामी पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की इत्तेहादी जमात थी। जी। अब जमात इस्लामी अपने नए उम्मीदवार सामने ला रही है, इस बारे में आप क्या कहेंगे? देखें, जो सियासी इत्तेहाद होते हैं या सियासी वफादारियाँ होती हैं, कहते हैं सियासत में ना ही मुस्तकिल दोस्त होते हैं और ना ही मुस्तकिल दुश्मन होते हैं। तो ये माजी में भी कई बार ऐसा होता रहा है और ये भी मुमकिन है कि आइंदा फिर ये इत्तेहादी हो जाएं और ये भी मुमकिन है कि ये एक दूसरे के ख़िलाफ़ लड़ें और कोई मुखालफ जो इत्तेहाद है उसमें चले जाएं। ये पॉलिटिक्स में ये मैं समझूँ कि नॉर्मल बात है। तो इससे नून लीग को नुकसान हो सकता है? नून लीग जो है वो खासी मेजॉरिटी के साथ आई थी। वो अगर जमात इस्लामी के साथ इत्तेहाद ना भी करती तब भी उनके पास वो मतलूबा फिगर्स मौजूद थे जिसे वो हुकूमत साजी कर सकते थे। लेकिन वो इन दोनों में कोई रवादारी थी या कोई क्या इनके कॉमन जो है वो इंटरेस्ट थे जिस वजह से इनका इत्तेहाद चला है। बाकी ये है कि अगर ना भी हुकूमत साजी में मुस्लिम लीग नून को उस वक्त कोई इस तरह की दुश्वारी नहीं थी। बिल्कुल। अच्छा राय साहब, जो इलेक्शन होने वाले हैं 2021 के, इसमें आप कोई ऐसी मुनफरिद चीज़ देख रहे हैं जो सियासत के लिहाज से कोई नई चीज़ सामने नजर आ रही हो? बिल्कुल, आपने बड़ा अच्छा और बरवक्त सवाल किया है कि आज़ाद कश्मीर का हल्का है LA-22 बलोच। ये जो डिस्ट्रिक्ट सदनौती है इसे सदनौती 2 भी कहते हैं। यहाँ से साबिक वज़ीर हैं, उनके बेटे हैं सरदार फ़हीम अख्तर रब्बानी साहब। उन्होंने पीटीआई के लिए वो पीपल्स पार्टी को छोड़ के पीटीआई में आए थे और मतवक़्क़ा तौर पे उन्हीं की सिफारिश है उनके लिए और वही इलेक्शन लड़ेंगे। तो उनकी जो वालदा माजिदा हैं आरफा रब्बानी जो हैं, उन्होंने पीपल्स पार्टी के प्लेटफार्म से ऐलान किया कि मैं अपने बेटे के मुकाबले में इलेक्शन लड़ूंगी। तो ये जो आज़ाद कश्मीर की इंतखाबी सियासत है, ये पहली दफ़ा देखने में आया कि एक माँ बेटा जो है वो एक दूसरे के मद्दे मुकाबला आ गए हैं। तो वैसे तो अगर आप
ہسٹری اٹھا کے دیکھیں تو یہ اقتدار اور انتخاب کا ایسا بے رحم کھیل ہے کہ اورنگزیب عالمگیر جیسا حکمران جو کہ اپنے ہاتھ سے قرآن پاک لکھتا تھا اور اس کی کمائی سے وہ رزق حلال سمجھتا تھا اسے، وہ اتنا نیک اور پارسا آدمی تھا، اور اس نے بھی اپنے بھائیوں کو قتل کروایا اور اپنے باپ کو تا دم مرگ جو ہے وہ قید میں رکھا۔ تو یہ بڑا بے رحم کھیل ہے سیاست، اس میں باپ بیٹا بھی سامنے آ جاتے ہیں، اور یہ ویسے نئی مثال ہے کہ ماں بیٹا مقابلے میں، لیکن ابھی وقت ہے، ممکن ہے کسی سٹیج میں ان میں ذرا صاحب، آزاد کشمیر کی ایک بڑی جماعت جس میں چند روز قبل بڑی شخصیت نے شمولیت بھی کی، میں بات کر رہا ہوں مسلم کانفرنس کی، جو ابھی تک باقی پارٹیوں کی نسبت خاموش ہے۔ جی دیکھیں، یہ کرونا ویو کی وجہ سے اور رمضان کی وجہ سے ٹھہراؤ آیا ہے ساری جماعتوں کا تقریباً۔ ابھی گزشتہ روز چکسواری سے چودھری سائیں ذوالفقار صاحب ہیں، انہوں نے مسلم کانفرنس کے ٹکٹ کے لیے اپلائی کیا ہے، چیئرمین جو پارلیمانی بورڈ ہیں راجہ یاسین صاحب۔ تو سرگرمیاں گو کے ٹھہراؤ کا شکار ہیں، لیکن وہ ہلکے پھلکے انداز میں چل رہی ہیں ابھی۔ اچھا، الیکشن کمیشن نے نیا نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے، اس کے بارے میں کوئی معلومات ہے آپ کے پاس؟ جی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک الیکشن کے حوالے سے ایک بڑی پیش رفت ہے، کیونکہ کافی چیزیں جو ہیں وہ ان میں تفصیلات تھے، خدشات تھے، اب اہم تھا، لیکن اب جو ہے الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ ایک اپنا ایکشن پلان جو ہے وہ الیکشن کے حوالے سے جاری کر دیا ہے، جس کے مطابق جو ہے وہ 15 مئی جو آئندہ ماہ سیاسی جماعتیں جو ہیں ان کی رجسٹریشن مکمل کی جائے گی، اور پھر اس کے علاوہ جون میں الیکشن شیڈول اور ضابطۂ اخلاق کا واضح کیا گیا کہ آئندہ ماہ جو ہے وہ جاری کر دیا جائے گا۔ اسی طرح مئی کے آخر تک جو ہے وہ انتخابی فہرستیں جو وہ پرنٹ ہو کے سامنے آ جائیں گی۔ پھر جولائی میں جو ہے وہ امیدواران اسمبلی جتنے بھی ہیں جنہوں نے اپلائی کیا جس جماعت سے، انہیں انتخابی نشانات جو ہیں وہ باضابطہ طور پہ جو ہے وہ الاٹ ہوں گے، اور پھر صاف شفاف انتخابات کے انعقاد کے لیے سیکیورٹی کے جو ہے وہ بڑے پیمانے پہ اقدامات جو ہیں وہ اٹھائے جا رہے ہیں۔ اسی طرح حلقہ بندیاں جو ہیں وہ مکمل کر لی گئی ہیں، لیکن کیونکہ رٹ چل رہی ہے آزاد جموں کشمیر ہائی کورٹ میں، وہ زیر سماعت ہے حلقہ بندیوں کے حوالے سے، تو یہ بنیادی طور پہ جو نئی 4 نشستوں کا اضافہ ہوگا اس سے متعلق ہے۔ تو یہ جب عدالت کا ڈسیزن آئے گا تو پھر قانون کے مطابق جو عدالت کی ڈائریکشن ہوگی تو اسے ان حلقہ بندیوں میں ایڈجسٹ کر دیا جائے گا۔ اچھا، تحریک انصاف، پیپلز پارٹی، نون لیگ کے جتنے بھی امیدوار ہیں، اگر ان میں سے کسی کو ٹکٹ نہ ملا تو کیا وہ مسلم کانفرنس کی گاڑی میں سوار ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں، سیاست میں مختلف ذہن کے لوگ ہوتے ہیں اور ان کی جو ہے وہ اپنی اپنی ایک فضا ہوتی ہے جس میں وہ میوے پرواز ہوتے ہیں۔ تو اس میں سے جو میجارٹی یہ ہے، جو نظریاتی لوگ ہیں، جو جماعت کے ساتھ کمیٹڈ ہیں، عموماً لوگ شہرت کے لیے جو ہے انہیں پتہ ہوتا ہے کہ ہماری برتھ جو ہے وہ شاید ہمیں گھر والے بھی ووٹ نہیں دیں گے، لیکن وہ ایک اپنی پبلسٹی کے لیے جو ہے وہ درخواست دے دیتے ہیں، اور آئندہ کے لیے ان کے لیے یہ ہوتا ہے کہ آئندہ وہ لکھ سکتے ہیں کہ سابق امیدوار اسمبلی۔ کچھ لوگ اس کام کے لیے کرتے ہیں، کچھ لوگ جو ہے وہ اپنا ریٹ لگوانے کے لیے کہ میرے پاس 500 200 300 1000 ووٹ ہے، تو کوئی جب مجھے بٹھائے گا تو کچھ نہ کچھ دے کے بٹھائے گا، تو وہ بزنس پوائنٹ آف ویو سے پیسے کمانے کے حوالے سے کھڑے ہوتے ہیں، اور کچھ واقعی سنجیدہ ہوتے ہیں کہ میرا رائٹ بنتا ہے، میں جیت سکتا ہوں، وہ کھڑے ہوتے ہیں۔ اس طرح کی ایک ہی سوچ کے جب چند لوگ برابر آ جاتے ہیں یا 2 لوگ برابر آ جاتے ہیں، پھر جماعت کو ڈسیزن کرنا ہوتا ہے۔ پھر وہاں پہ جو کچھ ٹکٹ کے لیے پیسوں کا بھی چرچا ہوتا ہے کہ شاید پیسے لیے جاتے ہیں، کہیں جو ہے وہ پارٹی فنڈ جو ہے وہ اس کے نام پہ جو ہے وہ جماعت کو فنڈنگ کی جاتی ہے۔
تو کئی دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ کسی غلط آدمی کو بھی ٹکٹ جاری ہو جاتا ہے جس سے جماعت کو نقصان ہوتا ہے، اور کئی دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ درست آدمی کو ٹکٹ جو ڈیزرو کرتا ہے اور وہ پارٹی کی کامیابی کا بھی باعث بنتا ہے. تو یہ کافی جزیات ہیں آپ کی سوال کی، تو یہ ساری چیزیں ہمارے اس معاشرے میں چلتی ہیں. مگر کچھ نام کے لیے، کچھ عوام کے لیے اور کچھ اپنے اخراجات کے لیے آپ کہہ سکتے ہیں. جی بالکل کہہ سکتے ہیں. بہت شکریہ حبیب صاحب، آپ نے ہمیں ٹائم دیا. ناظرین، آپ حبیب صاحب کا تفصیلی تجزیہ سن رہے تھے. اپنے میزبان توفیق شاہ کو دیجیے اجازت. اگلے کسی نئے ٹاپک کے ساتھ حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اللہ نگہبان.